बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़हीर आलम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल जी न्यूज़। क्या फिजिक्स खुदा के वजूद को साबित कर सकती है? मोनिका ग्रेडी द ओपन यूनिवर्सिटी में सियारों और खलाई साइंस की प्रोफेसर हैं और वो लिखती हैं कि उनको लॉकडाउन के दिनों में अमेरिका से ताल्लुक़ रखने वाले डेविड फ्रॉस्ट का यह सवाल मौसूल हुआ कि अगर किसी खुदा का वजूद है जिसने ये सारी कायनात और उसके तमाम कवानीन को तख्लीक किया है, तो क्या ये खुदा खुद अपने बनाए हुए कवानीन के ताबे है या खुदा अपने ही बनाए हुए कवानीन से मावरा हो सकता है? मसलन रोशनी की रफ्तार से तेज़ सफ़र करना और इस तरह कई जगहों पर एक ही वक्त में मौजूद होना। क्या इस सवाल का जवाब खुदा के वजूद या आदम वजूद को साबित करता है या एक ऐसा मकाम है जहां साइंसी एम्पीरियलिज्म यानी फ़लसफ़ा का ये नज़रिया कि इल्म तजर्बे और अमली सबूत से हासिल होता है और मज़हब का बाहमी मकालमा होता है, वहाँ किसी बात का कोई जवाब नहीं मौजूद होता है। आलमी वबा के दौरान जब लोग मर रहे थे तो ऐसे हालात में दिलों में खुदा के वजूद के बारे में संजीदा सवालात पैदा करते हैं। अगर किसी रब्बुल आलमीन का वजूद है तो फिर इतनी तबाही और बर्बादी क्यों हुई? ये ख्याल शायद खुदा भी तबीयती कवानीन के ताबे है जो उलूम कीमिया और उलूम हयातियात के भी हाकिम हैं। ये एक ऐसा ख्याल था जिस पर मज़ीद तहकीक की ज़रूरत थी। अगर खुदा खुद तबीयती कवानीन को तोड़ने के काबिल नहीं है तो फिर ज़ाहिर है वो इतना ताकतवर नहीं होगा जितना अजीम हम उसे समझते हैं। लेकिन अगर वो ताकतवर हो सकता है तो फिर हमने कायनात में तबीयत के कवानीन के टूटने के शवाहिद क्यों नहीं देखे? इस सवाल को समझने के लिए उसको कुछ नुकात में तकसीम करते हैं। पहला नुक्ता, क्या खुदा रोशनी की रफ्तार से सफ़र कर सकता है? इस सवाल का उसकी ज़ाहिरी सूरत के साथ जायज़ा लेते हैं। रोशनी 1,86,000 मील फ़ी सेकंड की रफ्तार से सफ़र करती है। हम ज़माना तालिब इल्मी में पढ़ते रहे हैं कि रोशनी की रफ्तार से ज़्यादा कोई चीज़ सफ़र नहीं कर सकती। अभी चंद बरस पहले की बात है, तबीयत के माहिर के एक ग्रुप ने यह तहकीकी मफरूज़ा शाये किया कि टेक्नोज कहलाने वाले ज़र्रात ने रोशनी की रफ्तार से ज़्यादा सफ़र किया है। खुशकिस्मती से ऐसे ज़र्रात की हकीकत में मौजूद होने के कम ही इम्कानात हैं। अगर इनका वजूद होता तो ये एक तख़य्युलाती कमियत होती और इससे खिला और वक्त के ढांचे की शक्ल बिगड़ जाती, जिसके नतीजे में इल्लत व मालूल के कवानीन में बिगाड़ पैदा हो जाता। इसलिए अब तक ऐसा लगता है कि कोई भी शय रोशनी की रफ्तार से ज़्यादा तेज़ सफ़र नहीं कर सकती। ये मुशाहिदा अपनी जगह खुदा के वजूद के बारे में कोई बात नहीं बताता, इससे सिर्फ रोशनी की रफ्तार के साथ सफ़र के बारे में मालूमात में इजाफा होता है। अगर खुदा का वजूद, एक सवाल ये पैदा होता है कि क्या वो तबीयत के साइंसी कवानीन का पाबंद होता? ऐसे मौज़ूआत पर बहस उस वक्त मज़ीद दिलचस्प हो जाती है जब हम उस बात पर गौर करते हैं कि जब से रोशनी ने सफ़र शुरू किया उस वक़्त से अब तक उसने कितना फासला तय कर लिया होगा। फ़र्ज़ करते हैं कि बिग बैंग कहलाने वाले तख्लीक के पहले बड़े धमाके से बनने वाली कायनात के आगाज़ से लेकर अब तक रोशनी का सफ़र 3 लाख किलोमीटर फ़ी सेकंड से जारी है। कायनात के मुताल्लिक़ अंदाज़ा है कि अगर उसकी कोई सरहद है तो ये शायद 46 अरब नूरी सालों के फासले पर हो। जिस तरह वक्त गुजर रहा है, कायनात का हुजम भी बढ़ रहा है और रोशनी को हम तक पहुँचने के लिए ज़्यादा सफ़र तय करना पड़ेगा। जितनी बड़ी कायनात हमें नज़र आती है वो इससे कहीं ज़्यादा बड़ी है, लेकिन अब तक हमने जो ज़्यादा से ज़्यादा फासले की कोई शय देखी है तो वो GN-Z11 कहलाने वाली कहकशां है, जिसे हबल स्पेस टेलीस्कोप से देखा गया और इसकी रोशनी ज़मीन तक तकरीबन 13.4 अरब नूरी साल गुजरने के बाद पहुंची। लेकिन जिस वक्त इस रोशनी की शुआओं ने अपने सफ़र का आगाज़ किया था उस वक्त ये कहकशां हमारी कहकशां से 3 अरब नूरी साल की दूरी पर थी। जिसमें हमारा कुर्रा अर्ज़ मौजूद है उसे हम मिल्की वे कहते हैं। हम पूरी कायनात को बसरी तौर पर देख नहीं सकते जिसका बिग बैंग से आगाज़ हुआ था। कुछ माहिरीन कहते हैं कि हमें इस बात का कोई इल्म नहीं है कि आया कायनात के दीगर हिस्सों में तबीयत के कवानीन मुख्तलिफ तरह काम करते हैं। कॉस्मोलॉजिस्टों यानी कायनात के मुजाहरा करने वाले
کا خیال ہے کہ ہماری کائنات خود ایک بہت بڑی کائنات کا ایک توسیعی حصہ ہے جسے کثیر الکائنات یا متعدد کائناتیں کہا جاتا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں کئی کائناتیں بیک وقت موجود رہتی ہیں لیکن ان کے درمیان کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں ہوتا۔ متعدد کائناتوں کے نظریے کو نظری افراد سے مدد ملتی ہے، یعنی یہ نظریہ کہ کائنات اپنے وجود میں آنے کے فوراً بعد جب ایک سیکنڈ کے کھربویں حصے کے برابر کے وقت جتنی پرانی تھی تو اس لمحے بہت سی تیز رفتار سے پھیلی۔ لیکن خود خدا کے وجود کے نظریے کی کوئی مستند سائنسی توضیح موجود نہیں ہے۔ اس کی جگہ متعدد کائناتوں کا نظریہ اس پراسرار خیال کا حل پیش کرتا ہے، کیونکہ یہ نظریہ مختلف کائناتوں میں مختلف نوعیت کے طبعی قوانین کے امکان کو قبول کرتا ہے۔ اس لیے ہمیں حیران نہیں ہونا چاہیے کہ ہم ان کائناتوں میں سے ایک میں سے اپنے آپ کو دیکھتے ہیں جو زندگی کے لیے سازگار ماحول مہیا کرتی ہے۔ بے شک آپ اس خیال کو مسترد نہیں کر سکتے کہ متعدد کائناتوں کو کسی ایک خدا نے تخلیق کیا ہوگا۔ اب آئیے غور کریں، کیا خدا بیک وقت ایک سے زیادہ جگہوں پر موجود ہو سکتا ہے؟ خلائی سائنس میں موجود سائنس اور ٹیکنالوجی ہم زیادہ تر استعمال کرتے ہیں، وہ ایٹم اور ذرات کی ننھی دنیا کے انسداد بہی کے نظریے پر مبنی ہے جسے کوانٹم میکینکس کہا جاتا ہے۔ لہٰذا یہاں کوئی شے ایسی نہیں ہے جو روشنی سے زیادہ تیز سفر کر سکتی ہے، اور وہ ہے کوانٹم کی معلومات۔ یہ بات خدا کے وجود کو نہ تو ثابت کرتی ہے اور نہ ہی مسترد کرتی ہے، لیکن طبعی لحاظ سے خدا کے بارے میں سوچنے میں ہماری مدد ضرور کرتی ہے۔ میرے پاس خدا کا یہ تصور ہے کہ وہ سیارے کے سائز کی گیندوں کے کرتب کو دکھاتے وقت کہکشاں کے سائز کو پلیٹوں کو گھماتا رہتا ہے اور معلومات کو ایک کہکشاں سے دوسری کہکشاں میں بھیجتا رہتا ہے تاکہ ہر شے حرکت میں رہے۔ خوش قسمتی سے خدا بیک وقت کئی کام سر انجام دے سکتا ہے، یعنی ملٹی ٹاسکنگ کر سکتا ہے، اور جگہ وقت کے تانے بانے کا کام جاری رکھتا ہے، اور اس کو سمجھنے کے لیے بس تھوڑے سے ایمان کی ضرورت ہے۔ کیا یہ مضمون ان سوالات کے جواب دینے میں کامیاب رہا جو اٹھائے گئے تھے؟ مجھے شک نہیں ہے۔ اگر خدا پر یقین رکھتے ہیں تو یہ خیال کہ طبیعت کے قوانین کا پابند ہونا چاہیے۔ یہ ایک بے معنی خیال ہے کیونکہ خدا ہر کام کر سکتا ہے، یہاں تک کہ روشنی اس سے بھی تیز سفر کر سکتا ہے۔ اگر آپ خدا کو مانتے ہیں تو پھر یہ سوال اتنا ہی غیر معقول ہے کیونکہ خدا نہیں ہے اور کوئی بھی چیز روشنی سے تیز سفر نہیں کر سکتی۔ شاید واقعی یہ سوال ان لوگوں کے لیے ہے جو ایسے عقیدے کے حامل ہیں کہ نہ ہم خدا کا علم رکھتے ہیں اور نہ ہی رکھ سکتے ہیں، ہم نہیں جانتے ہیں کہ خدا ہے یا نہیں ہے۔ دراصل یہ وہ مرحلہ ہے جہاں سائنس اور مذہب میں فرق پیدا ہوتا ہے۔ سائنس ثبوت مانگتی ہے جبکہ مذہب ایمان کا تقاضا کرتا ہے۔ سائنسدان خدا کے وجود کو ثابت کرنے یا اسے غلط ثابت کرنے کی کوشش نہیں کرتے کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ایسا کوئی تجربہ نہیں کیا جا سکتا جس کے ذریعے خدا کا مشاہدہ کیا جا سکے۔ اگر آپ خدا پر یقین رکھتے ہیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے کہ سائنسدانوں نے کائنات کے بارے میں کیا دریافت کیا ہے۔ کسی بھی کائنات کے بارے میں سوچا جا سکتا ہے کہ وہ خدا کے تصور کے مطابق چل رہی ہے۔ خدا کے بارے میں ہمارے نظریات کا طبیعت یا کسی بھی چیز کے حوالے سے انحصار ہماری سوچ کے پس منظر پر نظر ہوتا ہے، یعنی اس خیال پر کہ کس زاویے سے بات ہو رہی ہے۔ لیکن آئیے حقیقی معنوں میں مستند ذریعے کے ذریعے ایک اقتباس پر اختتام کرتے ہیں۔ نہیں، یہ کسی بائبل کا کوٹیشن نہیں ہے اور نہ ہی کائنات کی کسی دوسری بڑی کتاب کا یہ کوئی کوٹیشن ہے۔ یہ ایک مصنف ہیں ٹیری پرچیٹ کی کتاب ریپرمین، یہ اس کا اقتباس ہے۔ روشنی سوچتی ہے کہ وہ کسی بھی چیز سے زیادہ تیزی سے سفر کرتی ہے، لیکن یہ غلط ہے۔ روشنی کا سفر چاہے کتنا بھی تیز کیوں نہ ہو، اس سے اندھیرا وہاں پہلے سے ہی موجود ملتا ہے اور اس کا منتظر ہوتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔